अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जॉन डन की फेमस पोएम द गुड मारो उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं। इस नज़म में शायर अपनी महबूबा से मुखातब होकर कहता है कि हम दोनों मोहब्बत होने से पहले ज़िंदगी की लाशऊरी हालत में थे और बचपन से लेकर मोहब्बत करने के वक्त तक कुदरती माहौल से उसकी मोहब्बत तसव्वुर में उसकी महबूबा से ही असल में मोहब्बत थी। और जवानी में अगर उसने किसी खूबसूरत चीज़ या किसी खूबसूरत लड़की के लिए कशिश महसूस की थी तो शायर की महबूबा के सामने उनकी कोई हैसियत ही नहीं थी। वो फिर अपनी महबूबा से कहता है कि आओ एक ऐसी प्यार भरी दुनिया बसा लें जिसमें हम दोनों सिर्फ एक दूसरे के लिए ही हों और दोनों एक हो जाएं। मोहब्बत ऐसा जज्बा है जिसके सामने दूसरे तमाम जज्बे और नज़ारे बेवक़्त हो जाते हैं और प्यार से बसाई गई छोटी सी दुनिया पूरी दुनिया से ज़्यादा वसी होती है और यकसा तौर पर एक दूसरे से प्यार करने वाले कभी नहीं मरते और उनकी मोहब्बत लाफानी होती है। तो ये पोएम का एक तारफ़ था, ट्रांसलेट करते हैं पोएम को उर्दू में। आई वंडर, मैं हैरान हूँ, बाई माई ट्रुथ, कसम से, यकीनन, व्हाट दो एंड आई डिड, कि तुम और मैं क्या करते रहे, टिल वी लव्ड, प्यार करने से पहले। आई वंडर बाई माई ट्रूथ व्हाट दो एंड आई डिड टिल वी लव्ड, कसम से मुझे हैरत है कि मोहब्बत करने से पहले मैं और तुम क्या करते रहे थे। वर वी नॉट वीन्ड टिल देन, क्या उस वक्त तक हम अपने शीर ख्वार बचपन से ही नहीं निकल सके थे। वींड मीन शीर ख्वारगी। बट सक्ड ऑन कंट्री प्लेयर्स, और सिर्फ हम फितरत के नज़ारों से ही चिमटे रहे। चाइल्डिशली, जैसे कि दूध पीते बच्चे अपनी माओ के साथ चिमटे रहते हैं। बट सक्ड ऑन कंट्री प्लेयर्स चाइल्डिशली, और फितरत के नज़ारों से हम ऐसे चिमटे रहे जिस तरह शीर ख्वार बच्चे अपनी माओ का दूध पीने के लिए उनसे चिमटे रहते हैं। और सनॉटेड, या फिर हम खराटे भरते रहे, सोते रहे। वी इन द सेवन स्लीपर्स डेन, या फिर हम असहाबे कहफ की तरह मुद्दतों किसी गार में खराटे लेते रहे या सोए रहे, यानी हम बेखबर रहे। तो यहाँ सेवन स्लीपर्स मीन असहाबे कहफ की तरफ इशारा है। डेन मीन गार। तो या फिर हम साथ असहाबे कहफ की तरह मुद्दतों किसी गार में खराटे लेते रहे, यानी हम बिल्कुल एक दूसरे से बेखबर रहे। Twas so, सब कुछ इसी तरह होता रहा। But this all players fancies be, लेकिन अब मुझे महसूस होता है कि बचपन का तमाम सरूर, तमाम मज़ा महज तसव्वुरात से ज़्यादा कुछ नहीं था। प्लेयर्स मीन खुशगवार, तसव्वुर। फैंसीज मीन तसव्वुर। प्लेयर मीन सरूर, मज़ा, खुशी, और फैंसीज का मतलब तसव्वुरात। टवासो, सब कुछ इसी तरह होता रहा। बट दिस, लेकिन ये, ऑल प्लेयर्स फैंसीज भी, अब मुझे महसूस होता है कि बचपन का तमाम सुरूर महज तसव्वुरात से ज़्यादा कुछ नहीं था। इफ़ एवर एनी ब्यूटी आई डिड सी, तुम्हें मिलने से पहले मैंने अगर कोई खूबसूरत चीज़ या कोई खूबसूरत लड़की देखी भी थी, विच आई डिज़ायर्ड, जिसे मैंने चाहा था, एंड गॉट, और उसे हासिल भी कर लिया था। ट्वाज बट अ ड्रीम ऑफ दी, ये तो सिर्फ एक तुम्हारा ख्वाब था, उसकी हैसियत तो सिर्फ तुम्हारे तसव्वुर के ख्वाब जैसी थी बस। तो उसकी हैसियत तुम्हारे तसव्वुराती ख्वाब से ज़्यादा कुछ नहीं है। नाउ गुड मॉरो टू आवर वेकिंग सोल्स, अब हम अपनी गफलत से जाग जाने वाली रूहों का खैर मकदम करते हैं, यानी अब हम एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे हैं, तो अब हम अपनी उन सोई हुई रूहों का खैर मकदम करते हैं। वेकिंग मीन जागने वाली, सोल्स मीन रूहें। विच
واچ ناٹ ون another آؤٹ آف فیئر، جو کہ ایک دوسرے کو بدگمانیوں کے خوف کی وجہ سے نہیں دیکھتی بلکہ محبت سے دیکھتی ہیں. وچ واچ ناٹ، جو کہ نہیں دیکھتی ون another ایک دوسرے کو آؤٹ آف فیئر کسی قسم کے خوف کی وجہ سے. فار لو all love of other sides controls، کیونکہ محبت ایسا جذبہ ہے جو دوسرے تمام نظاروں کا لطف محدود کر دیتا ہے، کنٹرول کر دیتا ہے، ان کو کنٹرول کر دیتا ہے، محدود کر دیتا ہے. اینڈ میکس ون لٹل روم اینی اینڈ ایوری ویئر، اور یہ محبت ایک چھوٹے سے کمرے کو پوری دنیا میں تبدیل کر دیتی ہے. یہاں اینی ویئر کا مطلب پوری دنیا. Let sea discoverers to new worlds have gone، نئی دنیاؤں کو تلاش کرنے والے جہاز رانوں کو نئی دنیایں دریافت کرنے دو. Let maps to other worlds on worlds have shown، اور اس کے نتیجے میں دنیا کے نقشوں پر نئی دریافت ہونے والی دنیایں یا علاقے ظاہر ہونے دو. Let us possess one world، اے میری محبوبہ آؤ ہم اپنی پیار بری دنیا پر اکتفا کر لیں. Each hath one and is one، جس میں ایک فرد دوسرے کے لیے ہو اور بالآخر ہم دونوں ایک ہو جائیں. Let us possess one world، آؤ ہم اپنی ہی ایک دنیا پر اکتفا کر لیں، اپنی ہی دنیا رکھ لیں. Each hath one، ہم دونوں کی ایک ایک دنیا ہے. And is one، اور ہم دونوں مل کر اس کو ایک ہی دنیا بنا لیں، یعنی ہم دونوں مل کر پیار کی ایک الگ دنیا بسا لیں. My face in thine eye، میرا چہرہ تمہاری آنکھوں میں. Thine in mine appears، اور تمہارا چہرہ میری آنکھوں میں ظاہر ہوتا ہے. And true plain hearts do in the faces rest، اور سچے مخلص دلوں کا عکس چہروں پر نظر آتا ہے. My face in thine eye، thine in mine appears، جب ہم ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں تو میرے چہرے کا عکس تمہاری آنکھوں میں اور تمہارے چہرے کا عکس میری آنکھوں میں دکھائی دیتا ہے. And true plain hearts do in the faces rest، اور سچے مخلص دلوں کا عکس چہروں پر نظر آتا ہے. Where can we find two better hemispheres، جہاں ہم اپنے دلوں کی شکل میں زمین کے دو نصف کروں سے بہتر اپنی محبت کی دنیا کے دو نصف کرے دیکھ سکتے ہیں. یعنی ہمارے دلوں کے نصف کرے زمین کے نصف کروں سے زیادہ بہتر ہیں، اچھے ہیں. کیوں؟ وداؤٹ شارپ نارتھ، وداؤٹ ڈکلائننگ ویسٹ، جہاں نہ تو شمالی علاقوں کی طرح شدید سردی ہوگی اور نہ ہی ایسا مغرب ہوگا جہاں سورج غروب ہو جاتا ہے. یعنی یہ دونوں کمیاں ہمارے دلوں کے ہیمسفیئرز میں نہیں ہوں گی، اس لیے ہمارے دلوں کی دنیا زمین کے نصف کروں سے زیادہ بہتر ہے. یعنی جہاں نہ تو ہماری محبت میں سرد مہری آئے گی، ٹھنڈک آئے گی، اور نہ ہی ہماری محبت ختم ہوگی جیسے سورج مغرب میں غروب ہو جاتا ہے. تو اس طرح ہمارے دلوں کی دنیا جو ہے وہ زمین کی دنیا سے زیادہ بہتر ہے. تو یہاں ہمیں کنسیٹ بھی نظر آتی ہے. Conceit is an elaborated metaphor. It is a far-fetched imagery. Means کہ دلوں کو اس نے بیٹر ہیمیسفیئر کے ساتھ کمپیئر کیا ہے. Whatever dies، جو کچھ بھی مٹتا ہے یا جو چیزیں بھی ختم ہوتی ہیں، جن چیزوں کو موت آتی ہے وہ ہوتی ہیں was not mixed equally، ان کو آپس میں اچھی طرح سے ملایا نہیں جاتا، ان کو آپس میں اچھی طرح ان کا امیزہ نہیں بنایا جاتا، جس کی وجہ سے وہ چیزیں مٹ جاتی ہیں. یعنی جو کچھ بھی مٹتا ہے وہ اس چیز کی تشکیل کے وقت اس کے عناصر کا اچھی طرح امیزہ نہ بنانے کی وجہ سے مٹتا ہے. یعنی اگر محبت ختم ہوتی ہے تو وہ ایک دوسرے کی محبت کو اچھی طرح قبول نہ کرنے کی وجہ سے ختم ہوتی ہے. If our two loves be one، اگر ہم دونوں کی محبت ایک ہو جائے. Are thou and I love so alike، یا پھر ہم دونوں ایک دوسرے کو ایک جیسا چاہنے لگیں. That none do slacken، تو پھر ہم دونوں میں سے
اور ہم دونوں میں سے کوئی بھی محبت کو کم نہ ہونے دے، none can die، تو پھر اس طرح نہ تو ہماری محبت مر سکتی ہے اور نہ ہی ہم مر سکتے ہیں، کوئی بھی نہیں مرے گا، بلکہ ہم بھی اور ہماری محبت لافانی ہو جائے گی۔ So if our two loves be one، اگر ہم دونوں کی محبت ایک ہو جائے، اور یا پھر thou and I love so alike that none do slacken، کہ یا پھر ہم ایک دوسرے کو ایک جیسا چاہنے لگیں اور دونوں میں سے کوئی بھی اپنی محبت کم نہ ہونے دے، سلیکن نہ ہونے دے، کم نہ ہونے دے، none can die، تو ہماری محبت نہیں مر سکتی بلکہ لافانی ہو جائے گی۔ So dear students, if you people have any question regarding the translation of this poem, you can ask me in comment. Stay always blessed and remember me in your prayers. Allah Hafiz.